अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पिछली किस्त में आपने देखा अल्पागो कहता है कि जो भी सरदार बालामीर से मुलाकात करे तुम उन पर नजर रखना, क्योंकि उन सरदारों को हमारे साथ होना चाहिए। फिर अल्पागो खान तैमूर से कहता है कि तुम चीन और अपने ससुर को 50,000 घोड़े हमारी तरफ से तोहफतन भेज दो। फिर आकिस को दिखाया जाता है जो किचन में काम कर रही होती है। फिर वहाँ गुनसेली की खात्मा बहुत सी लड़कियों के साथ आ जाती है। फिर वे लड़कियां सिरमा और तोतकेन के बाल पकड़ लेती है। फिर वो खात्मा शरबत से भरा बर्तन सिरमा और तोतकेन के मुंह पर गिरा देती है और कहती है कि याद रखना मेरा नाम इलाई है। फिर कोनता को दिखाया जाता है जो यमन के साथ तिजारत के लिए गोक महल के बाहर सिपाही से इजाजत लेता है। इल्जे खातून फिर आकिस के मुंह पर थप्पड़ मार देती है और कहती है कि इन तीनों को 50-50 कोड़ों की सजा दो। बातूका और तैमूर उस जगह आ जाते हैं। फिर तैमूर अपनी तलवार निकालकर आकिस की तरफ आता है। फिर तैमूर और आकिस के बीच तलवारबाजी होती है। फिर कोनता को दिखाया जाता है जो झाड़ियों के पीछे छिपा है, और जैसे ही एक घोड़ा गाड़ी वहां आती है तो कोनता उसके सामने आ जाता है। मान कहता है कि हमारे बीच जैसा तय हुआ था तुम वैसा ही करोगी और सराय में कयाम करोगी। 18वीं किस्त के आगाज में आप देखेंगे कि आकिस सिरमा को समझा रही होती है कि तुम यमन से जरूर मिलोगी, हम खुला आसमान भी देखेंगे और मैदानों में घोड़े भी दौड़ाएंगे। तोतकेन फिर कहती है कि गोक महल से भागना नामुमकिन है। आकिस कहती है तो इन्होंने सुरंग क्यों बनाई है, क्या घूमने फिरने के लिए बनाई है? सिरमा कहती है कि क्या सच में यहाँ कोई सुरंग है? आकिस सिरमा को उठाकर उस दीवार के पास ले जाती है और कहती है कि यही वो जगह है जहाँ सुरंग है, पर इसे बंद कर दिया गया था और हमें रात में इसे खोलने की कोशिश करनी होगी। तोतकेन कहती है कि तुम्हें इस सुरंग के बारे में कैसे पता? फिर आकिस सोचती है कि इस सुरंग के बारे में आकिस को बातूका ने बताया था कि जब मैं और मेरी माँ यहाँ से भाग रहे थे तो मेरे बाप ने यह सुरंग बंद करवा दी थी। पर आकिस इस बारे में तोतकेन को कुछ नहीं बताती। वो कहती है कि बस मुझे पता है। तोतकेन कहती है कि तुम हमसे बहुत कुछ छिपा रही हो। पहले तो तुमने एक माजूर टेंगिन के लिए एक कमानदार को मार दिया, फिर तुमने यह भी कहा कि चोलपान खातून को बचाने के लिए तुम्हें ये जवाब देने होंगे, और तुमने यह नहीं बताया कि ये सब तुम्हें किसने बताया। और अब तुम कह रही हो कि यहाँ एक सुरंग है जिसे बंद कर दिया गया था। तुम्हें ये सब किसने बताया है? तुम हमें क्यों नहीं बता रही? आकिस कहती है कि तुम भी हमसे सब कुछ छिपा रही हो। क्या तुमने हमें कुछ बताया कि तुम क्या कर रही हो? जब एल्जे खातून ने तुमसे कहा कि अपने दांत दिखाओ तो तुमने खुश होकर उसे अपने दांत दिखाए, और जब उस दिन काम के लिए पट्टी दी जा रही थी और गुनसेलन ने तुम्हें अपनी खादमा बनाने के लिए कहा था तो तुम खुशी से झूमने वाली थी। सिरमा ये सुनकर कहती है कि ये किसके लिए काम कर रही है। ये सुनकर वे मुस्कुराने लगती है। सिरमा कहती है कि तुम ये बताओ कि तुम किसके लिए काम कर रही हो। तोतकेन कहती है मैं किसी के लिए काम नहीं कर रही, बल्कि मैं तो यह सोच रही थी कि चोलपान खातून हमें यहाँ क्यों छोड़ गई। बाद में मुझे समझ आया कि वो हमें एक जासूस की तरह यहाँ छोड़कर गई है, और एक जाती खादमा के सिवा कोई अच्छा जासूस नहीं हो सकता, इसीलिए मैं जाती खादमा बनने की कोशिश कर रही थी। आकिस कहती है कि मुझे तुम पर भरोसा नहीं है। वो खान जो हमें यहाँ छोड़कर चली गई उसके लिए तुम जासूस बनना पसंद करोगी। तोतकेन कहती है उस खान की शुक्रगुजार बनो जिसकी वजह से आज तुम्हारी जगह उस चोर लड़की की लाश फांसी पर है। आकिस कहती है कि हाँ, इसलिए कम से कम मुझे उनका शुक्रगुजार होना चाहिए, क्योंकि गोक सोचते हैं कि 2 सर वाले भेड़िए का पंजा मर गया है। फिर वो दोनों वहां से कैसे भागना है इस बारे में बात करती है। फिर अल्पागो को दिखाया जाता है जो तख्त पर बैठा होता है। उसके पास काया और दानिशता भी होते हैं। इतने में तैमूर और बातूका भी वहां आ जाते हैं। तैमूर कहता है कि बाबा, अगर काया और मेरे लिए अगर कोई हुक्म नहीं है तो हम जाएं, क्योंकि हमें उनके पीछे जाना है जो 2 सर वाले भेड़े के पंजे के बारे में जानते हैं। फिर अल्पागो उन्हें इशारा करता है और वो दोनों वहां से जाने लगते हैं। तभी काया की नजर तैमूर के हाथ पर पड़ती है जो कि जख्मी था। काया कहता है कि ये जख्म कैसे लगा तैमूर के हाथ पर? यह जख्म आकिस की तलवार की वजह से लगा था। पर तैमूर इस बारे में काया को कुछ नहीं बताता है और कहता है कि मैं ठीक हूँ, चलो चलते हैं। जब वो जाने लगते हैं तो अल्पागो उनसे कहता है कि सल्तूक ने उस 2 सर वाले भेड़े के पंजे को दाग से पकड़ा था जो हमारे दुश्मनों की सरजमीन है। फिर काया कहता है कि हम चोलपान खातून से तफ्तीश कर चुके हैं और वो बेकसूर है। अल्पागो कहता है कि मैं जानता हूँ कि सल्तूक ने उनके कबीले को मलिया मेट कर दिया है, और ये भी पता है कि उस कबीले की लड़कियां हमारे पास हैं, लेकिन जिसने मुझे तीर मारा है वो दाग कबीले में ही जाकर क्यों छिपी?
میں یہ بات نہیں سمجھ پا رہا ہوں، اس کا داغ سے کیا تعلق ہے؟ الپاگو کہتا ہے کہ پہلے سلطوق سے بات کرو، اس کے بعد میں تمہیں بتاؤں گا کہ یہ کیوں ہوا۔ پھر کایا کہتا ہے کہ کیا آپ کو سلطوق پر کوئی شک ہے؟ دانشتا کہتا ہے کہ سلطوق بے ایک وفادار شخص ہے، میں نے کبھی اسے کوئی کوتاہی کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ پھر تیمور کہتا ہے کہ بابا آپ سلطوق بے پر شک کیوں کر رہے ہیں؟ پھر الپاگو کہتا ہے کہ ہر کسی پر شک کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ طلسم میری قریبی تھی، اور جب وہ غداری کر سکتی ہے تو سلطوق بیگ بھی کر سکتا ہے، اور اب ہمیں محتاط ہو جانا چاہیے۔ پھر سلطوق بیگ کو دکھایا جاتا ہے جو بھیس بدل کر بازار میں آیا ہے، جسے دیکھ کر ایک دکان والا اسے پہچان لیتا ہے اور سلطوق بیگ کو اندر لے جاتا ہے۔ پھر وہ ایک ڈنڈا الماری پر مارتا ہے جس سے وہ الماری کھل جاتی ہے اور اس میں سے چولپان کی خادمہ باہر آتی ہے اور سلطوق بیگ کو خوش آمدید کہتی ہے۔ پھر سلطوق بیگ وہاں سے ایک ریشمی کپڑا اٹھا کر اپنے تھیلے میں رکھ لیتا ہے کیونکہ وہاں ایک سپاہی کھڑا ہوتا ہے۔ پھر سلطوق بیگ اوپر آ جاتا ہے، وہاں چولپان بیٹھی سونے کے سکے گن رہی ہوتی ہے اور ان کی تھیلی بنا رہی ہوتی ہے۔ سلطوق بیگ کو دیکھ کر وہ کہتی ہے کہ کیا تمہیں پتا چل گیا کہ تفتیش کے وقت ان قیدی لڑکیوں کو صحیح سوالاتوں کا کیسے پتا چلا؟ سلطوق بیگ کہتا ہے نہیں، ابھی تک یہ نہیں پتا چلا۔ پھر چولپان کہتی ہے کہ میں نے اس دن سب جھوٹے جواب دیے تھے اور کسی نے جا کر وہ جواب آکز کو بتا دیے۔ میں جاننا چاہتی ہوں کہ یہ کس نے کیا، کیونکہ یہ جاننا ضروری ہے کہ اس دن کس نے میری جان بچائی تھی۔ پھر سلطوق بیگ کہتا ہے کہ تم فکر مت کرو، یہ پتا چل جائے گا۔ وہ پھر کہتا ہے کہ میں ابھی تک داغ لڑکیوں تک نہیں پہنچ پایا ہوں، اور اگر مجھے کسی نے ان کے ساتھ ابھی تو سب کو مجھ پر شک ہو جائے گا، لیکن جب ان کی تربیت ختم ہو جائے گی اور وہ باہر آ جائیں گی تب میں ان سے ضرور ملوں گا۔ پھر چولپان سلطوق بیگ سے کہتی ہے کہ کیا تمہیں پتا ہے اگر کسی نے ہم دونوں کو ایک ساتھ دیکھا تو کیا ہوگا؟ سلطوق بیگ کہتا ہے کہ ہاں میں جانتا ہوں، ہم دونوں کے سر دھڑ سے الگ کر دیے جائیں گے۔ پھر چولپان کہتی ہے کہ جب انہیں یہ پتا چلے گا کہ تم میرے ساتھی ہو تو وہ ہم دونوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ پھر چولپان خاتون سونے کو اٹھا کر کہتی ہے کہ یہ وہی سونا ہے جسے آکز نے گوگ سے لوٹا تھا، لیکن اب تک میں نے اس میں سے تھوڑا سا بھی سونا انہیں نکالنے کے لیے خرچ نہیں کیا، لیکن یہ سونا داغ لوگوں کی زندگی بس سنوار سکتا ہے۔ وہ پھر کہتی ہے کہ جب ایسا ہوگا تو وہ قیدی لڑکیاں خوش ہو جائیں گی اور کہیں گی کہ صحیح ہوا جو خان نے اس سونے سے ہمیں آزاد نہیں کروایا، جس سے ہمارا قبیلہ آج خوشی سے ہے۔ پھر توتکین آکز اور سرما کو دکھایا جاتا ہے جو دیوار کو توڑ رہے ہوتے ہیں کیونکہ آکز نے کہا تھا کہ یہاں سرنگ ہے۔ اس کے بعد چلائر اس دکان کی اور آتا ہے جہاں سلطوق بیگ ہوتا ہے۔ سلطوق بیگ چلائر کو دیکھ کر کہتا ہے کہ لگتا ہے توتکین نے اپنا کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ پھر چلائر اس دکان میں آ جاتا ہے۔ وہ دکان والا کہتا ہے کہ بتاؤ چلائر، اب محل میں کس چیز کی ضرورت ہے؟ پھر چلائر کہتا ہے کہ آج میں کچھ خریدنے نہیں آیا ہوں، مجھے یہاں توتکین خاتون نے بھیجا ہے۔ پھر وہ شخص پھر سے ڈنڈا الماری پر مارتا ہے اور اسے اوپر لے جایا جاتا ہے جہاں چولپان اور 2 سپاہی ہوتے ہیں۔ چولپان کو دیکھ کر چلائر کہتا ہے کہ آپ مجھ سے کیا چاہتی ہیں؟ پھر چولپان سونے سے بھری تھیلی اس کے پاس پھینکتی ہے۔ پھر چلائر کہتا ہے کہ تم اتنا سارا سونا مجھے ایک غلام کے لیے کیوں دے رہی ہو؟ پھر چولپان کہتی ہے کہ تمہیں توتکین کی حفاظت کرنی ہوگی اور ساتھ ہی یہ بات بھی تمہیں یقینی بنانی ہے کہ تم اس کی شادی کایا سے کرواؤ گے۔ یہ سن کر چلائر کہتا ہے کہ یہ ناممکن ہے، اگر یہ بات گنسیلی خاتون کو پتا چلی تو وہ مجھے مار ڈالیں گی۔ پھر چولپان کہتی ہے کہ یہ بات آخر اسے کون بتائے گا، کیا تم بتاؤ گے؟ وہ پھر کہتی ہے کہ تم یہ نہیں کر سکتے کیونکہ مجھے تمہارے راز پتا ہے، تم سالوں سے ملکاؤں کو ایسی دوا دے رہے ہو جس سے وہ امید سے نہیں ہو سکتی۔ چلائر یہ سن کر کہتا ہے کہ میں نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا ہے۔ پھر چولپان کہتی ہے تم نے ایسا ہی کیا ہے کیونکہ میں برسوں سے تمہاری دوائیوں میں ایسی دوائی شامل کرتی آ رہی ہوں۔ یہ سن کر چلائر کہتا ہے کہ کیا وہ تم ہو جس کی وجہ سے ہماری ملکائی امید سے نہیں ہوئی اور اب تک محل میں کوئی وارث پیدا نہیں ہوا ہے، اور یہ قسط یہیں ختم ہو جاتی ہے۔ ملتے ہیں نئے ایپیسوڈ میں۔